बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू फिक्र नाउ। आज का प्रोग्राम फिर ईरान और इसराइल के दरमियान जो इस वक्त जंग जारी है उसके बारे में है। लेकिन आज बात जंग पे नहीं होगी, इस पे होगी कि इसराइल, अमेरिका और वेस्ट, मगरबी यूरोप बहैसियत मजमूई ईरान को कब से ये कह रहे हैं कि वो एटम बम बनाने जा रहे हैं, और आज की तारीख तक भी ईरान के पास ना तो एटम बम है, ना उसने ये फैसला किया है कि वो एटम बम बनाने जा रहा है। अमेरिका की जो इंटेलिजेंस की इंचार्ज हैं तुलसी गैबर्ड, उन्होंने 2 महीने पहले सेनेट के सामने अपनी सालाना रिपोर्ट जो पेश की है उसमें उन्होंने क्लियरली कहा, इंटेलिजेंस असेसमेंट जो उनकी होती है सालाना, कि ईरान के पास एटम बम नहीं है और ना ही उन्होंने अभी तक ये फैसला किया है कि वो एटम बम बनाना चाहते हैं। यूरेनियम की जो है अफजूदगी, एनरिचमेंट, वो ज़रूर चल रही थी, उसकी बात हुई है, लेकिन ये क्लियरली उस इंटेलिजेंस रिपोर्ट में लिखा था सिर्फ 2 महीने पहले। इसके बावजूद इसराइल ने ईरान पर हमला किया कि वो एटम बम बनाने जा रहा था। आज हम सिर्फ ये बताना की कोशिश करेंगे, ये वजाहत करेंगे कि ये जो बात है कि ईरान बिल्कुल एटम बम बनाने लगा, बस बनाने लगा, ये बहुत पुरानी बात है। ये जितना कुछ मिल सका है मुझे वो अर्ज किए देता हूँ। ये यूनाइटेड प्रेस इंटरनेशनल एक न्यूज़ एजेंसी होती थी, और उसने 41 साल पहले 1984 में रिपोर्ट दी, और उसका उन्वान था आयतुल्लाह's बॉम्ब इन प्रोडक्शन फॉर ईरान, कि आयतुल्लाह का बम जो है वो बनने जा रहा है। 1984 के 1979 में इनकलाब आया ईरान में, और 5 साल के अंदर अंदर ईरान जो है वो एटम बम बनाने जा रहा है, बिल्कुल उसके करीब पहुंच चुका है, जो कि बिल्कुल नाकाबिल यकीन बात है। पाकिस्तान का जो एटमी प्रोग्राम है वो अभी वहाँ नहीं पहुँचा था, और ये लोग कह रहे थे कि बल्कि उसमें जो अल्फाज हैं वो जेम्स डिफेंस वीकली से लिए गए हैं, और जेम्स डिफेंस वीकली जो है उसको जो हमारे डिफेंस एनालिस्ट हैं, पाकिस्तान के हों या अमेरिका के हों या हिंदुस्तान के हों, दुनिया भर के डिफेंस जर्नल की जो बात है उसको वो बिल्कुल ऑथेंटिक समझते हैं। और ये जो बात यूपीआई ने कही है कि आयतुल्लाह का बम जो है वो बनने जा रहा है, बिल्कुल बनने के करीब है, बल्कि उसमें लगता है फाइनल स्टेजेस पे है। दे आर मूविंग वेरी क्विकली एंड विद इन 2 years दे आर गोइंग टू हैव द बॉम्ब, और उनकी जो तैयारी है इट्स ऑलमोस्ट इन फाइनल स्टेजेस। ये उसमें डिफेंस जेम्स वीकली के अल्फाज हैं 1984 के, आज से 41 साल पहले। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि आज तक भी 41 साल के बाद भी ईरान के पास एटम बम नहीं है, और ये ख़ुद अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी ने कहा है, और अब भी वही बात है कि बस बनाने जा रहे हैं, बनाने जा रहे हैं। उसके बाद 1993 में नेतन्याहू ने मजमून लिखा अखबार में, और उसमें उसने कहा कि ईरान जो है वो बनाने जा रहा है एटम बम, और उसमें उन्होंने तारीख दी कि 1999 तक, 1999 में ईरान जो है वो एटम बम बना लेगा। और ये बात, इस बात को आज 32 बरस हो गए हैं, और उस वक्त उन्होंने कहा था कि 7 साल में 1993 में बात की, और 1999 में 6 बरस में ईरान जो है वो एटमी ताकत बन जाएगा, उसके पास एटम बम होगा। और इससे पहले आप देखिए कि जो जेम्स डिफेंस वीकली के अल्फाज हैं वो यहाँ के 2 साल में, 1984 में 2 साल थे, और उसके बाद 9 साल के बाद वो कह रहे हैं कि अभी 7 साल और लगेंगे, 32 साल इस बात को हो जाए। 1995 में नेतन्याहू ने किताब लिखी फाइटिंग टेररिज्म। उसमें उनका जो बाकी बातों के अलावा जो उनका मजमून था, बेसिक जो थीम कहना चाहिए, वो ये था कि आप टेररिज्म के ख़िलाफ़ अगर करना चाहते हैं कार्रवाई, तो टेररिस्टों के ख़िलाफ़ कार्रवाई न करें, बल्कि उन हुकूमतों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें, उन हुकूमत को ख़त्म करें जो उनको सपोर्ट करती है। और उसमें उन्होंने ईरान का नाम लिखा, शाम का लिखा, बाकी जो मिडिल ईस्ट की कंट्रीज़ हैं उनका, लीबिया का, इराक़ का ऑफ कोर्स,
اور کہ ان یہاں جو ہے وہ آپ حکومتیں بدلیں، ان کو ان سے جان چھڑائیں، ورنہ یہ لوگ جو ہیں یہ جو ہے ٹیررزم ہے یہ کبھی ختم نہیں ہوگا. اور ٹیررزم کو ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ان کی یہاں حکومتیں الٹا دی جائیں. اور آپ نے دیکھا کہ وہی جو 1995 میں اس نے لکھا تھا اس کتاب میں، اسی پہ عمل درآمد کرتے ہوئے پھر 2003 میں عراق پر حملہ کیا گیا، امریکہ نے کیا. اس کے بعد 1995 ہی میں، وہ بھی 30 سال پہلے آج سے، نیو یارک ٹائمز نے ایک بڑا طویل آرٹیکل چھاپا، اور اس میں بھی انہوں نے یہی کہا کہ ایران کا جو ایٹمی پروگرام ہے بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے، اور 5 سال میں یعنی 2000 میں وہ ایران کا ایٹم بم تیار ہوگا. 1993 میں کہا کہ 7 سال میں. نیتن یاہو نے کہا 1995 میں کتاب میں لکھا کہ آپ رجیم چینج کریں 6-7 ملکوں کی، اور 1995 میں نیو یارک ٹائمز نے لکھا کہ 5 سال میں 2000 تک وہ ایٹم بم بنا لے گا. نہیں بنا، کچھ نہیں ہوا. پھر NBC نے 2005 میں لکھا کہ اگلے سال 2006 میں ایران کا جو ہے ایٹمی پروگرام وہ مکمل ہو جائے گا اور ان کے پاس ایٹم بم ہوگا. اس بات کو 20 سال ہو چکے ہیں آج. اس کے بعد 2010 میں یہاں کے ایک میگزین ہے دا اٹلانٹک، وہ بڑے تفصیلی اور بڑے تحقیق کر کے آرٹیکل لکھتا ہے، اور ان کی باتوں کو بڑی سیریسلی لیا بھی جاتا ہے. ان کا مضمون جو لکھا اس کا عنوان تھا پوائنٹ آف نو ریٹرن، واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے. ایران جو ہے ایٹم بم بالکل بنانے جا رہا ہے، اس کو روکو. اور اس بات کو 15 سال ہو چکے ہیں. اس کے بعد 2012 میں یعنی آج 13 سال پہلے جنرل اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے نیتن یاہو نے بحیثیت پرائم منسٹر ایک خاکہ سا دکھایا، کافی وہ کارٹونش قسم کا خاکہ تھا. باہر وہ جنرل اسمبلی جیسی موقر جگہ پر کھڑے ہو کر انہوں نے وہ دکھایا کہ جی اب دیکھیں یہ ایٹم بم جو ہے اس طرح بنتا ہے، اور ایران جو ہے وہ اپنے پہلے 2 سٹیجز مکمل کر چکا ہے اور اب آخری سٹیج پر ہے، تو اس کو روکنا ہوگا، جلدی روکنا ہوگا، ورنہ بس ایٹم بم تیار ہے. اس بات کو 13 سال ہو چکے ہیں. پھر سپٹمبر 2020 میں، آج سے 5 سال پہلے، اسرائیل کا اخبار ہے ہارٹس، یہ لیفٹسٹ اخبار ہے، لبرل اخبار ہے، اور نیتن یاہو کے خلاف بھی لکھتا رہتا ہے، نیتن یاہو کی پالیسی کے خلاف لکھتا ہے. تو اس کو اور انگریزی کا ہے. تو اس نے لکھا 2020 میں کہ یہ ستمبر 2020 کی بات ہے کہ سال کے اینڈ تک، ستمبر میں لکھ رہا ہے، تو اکتوبر، نومبر، دسمبر یعنی اگلے 3 مہینے میں، یا ستمبر بھی کر لیں تو 3 مہینے میں ایران کے پاس ایٹم بم ہوگا. اگر 3 مہینے کی بات ہے تو پھر تو اس کا مطلب سارا کچھ مکمل ہے، لیکن تھا کچھ بھی نہیں. اور آج جو ہے وہ 2025 ہے، اور آج تک بھی خود اسرائیل کے بقول، خود امریکہ کے بقول، ایران کے پاس ایٹم بم نہیں ہے، اور نہ ایران نے ایٹم بم بنانے کا فیصلہ کیا ہے. اس کے باوجود ایران پر حملہ کر دیا گیا ہے. کیوں کیا گیا ہے یہ اس پہ بحث ہوتی رہے گی کہ وہ رجیم چینج کرنے کے لیے کیا گیا ہے، ایٹم پروگرام زیرو کرنے کے لیے کیا گیا ہے. اس پہ بات پھر اگلی ویڈیو میں کرتا ہوں میں. ابھی یہاں تک بات ختم کرتے ہیں. پھر ریکویسٹ کریں گے کہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اپنے کمنٹس دیجیے. بہت شکریہ. خدا حافظ.